अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ आबिद अंदलीब। नाज़रीन, इस वक्त इमरान खान की पार्टी चेयरमैनशिप छीनने के लिए जो कोशिशें हैं वो सर तोड़ कोशिशें जारी हैं और आज तीन चार बड़ी अजीब व गरीब खबरें सामने आई। पहले शेर अफजल मरवत साहब ने एक ऐलान किया, उसके बाद तहरीक इंसाफ ने उस बात की तरदीद कर दी। अभी फिर शेर अफजल मरवत साहब ने यह कहा कि जो मैंने बयान दिया है उसमें ये लोग मौजूद थे। अच्छा, उनमें से जो एक बंदा मौजूद था उस मीटिंग के अंदर, फिर मैंने उसको कॉल की कि हकायक जानने की कोशिश की जाए कि एग्जैक्टली है क्या, चल क्या रहा है, क्यों इतना बड़ा तजाद सामने आ रहा है पार्टी चेयरमैनशिप को लेके। और एक चीज तो ये समझ आती है नाजरीन कि जो इस वक्त एफर्ट थी उसका हतमी नतीजा अब ये है कि इमरान खान साहब से पार्टी को छीना जाए। लेकिन अब सवाल ये पैदा होता है कि पार्टी छीन कर आगे कौन हो, कौन ऐसा बंदा हो जो आवाम की नजर में भी कबूल हो, जो इमरान खान को भी कबूल हो। तो भाई ऐसा तो हो नहीं सकता। या इमरान खान का बंदा होगा तो वो उसको आवाम कबूल करेगी, अगर दूसरा बंदा होगा तो उसको आवाम उठाकर फेंक देगी बाहर, और वो तो पॉसिबल नहीं है। तो अब एक बिल्कुल आखिरी लम्हों में एक बड़ी खौफनाक लड़ाई का आगाज हुआ है। शेर अफजल मरवत साहब ने उस बयान की तस्दीक कर दी है जो उन्होंने दिया कि इमरान खान साहब ने अपने आप को दस्तबरदार कर दिया है। अच्छा, मैं आपके सामने तमाम हकायक रखता हूं जो इमरान खान साहब के वकला कहते हैं, उनका क्या मौकफ है और कानूनी तौर पर जो बात सामने आ रही है वो क्या है। क्या इमरान खान साहब से वाकई जो पार्टी टेक ओवर करने की कोशिश है वो कामयाब हो पाएगी? इस वक्त तक तो आपको अगर मैं बताऊं तो वो है जी, देयर इज बिग नो। इमरान खान साहब की जो पार्टी टेक ओवर करने की कोशिश है वो बुरी तरह पिट जाएगी। अच्छा, शेर अफजल मरवत साहब ने जब आज ये बयान दिया कि कानूनी तकाजों के हिसाब से इमरान खान साहब ने खुद को दस्तबरदार कर दिया, उन्होंने खुद को पीछे हटा दिया, वो पार्टी चेयरमैनशिप का इलेक्शन नहीं लड़ेंगे। ये चीज याद रखें, इमोशनल ना हूं, कि इस वक्त जो तहरीक इंसाफ के ऊपर सबसे बड़ी कदगन है वो ये है कि आपने इंट्रा पार्टी इलेक्शंस करवाने, और इंट्रा पार्टी इलेक्शंस के लिए ये जरूरी है कि आप प्रॉपर इलेक्शंस करवाएं। और उस सूरत में जाहिर है इमरान खान साहब को इन्होंने नाअहल किया हुआ है, इमरान खान साहब के ऊपर नाअहली की तलवार है, तो लिहाजा ये नहीं हो सकता कि एक शख्स जो नाअहल है वो आर्टिकल 62 जो है उसके तहत पूरा नहीं उतरता पार्टी की चेयरमैनशिप पे। तो लिहाजा इमरान खान साहब को ये इलेक्शन कंटेस्ट नहीं करना चाहिए। चूंकि तहरीक इंसाफ का जो ज्यादा बड़ा टारगेट है वो ये है कि तहरीक इंसाफ को बल्ले के निशान के साथ इलेक्शन के अंदर उतारना है। तो इस सूरत में जो लीगल ओपिनियन थी वो बड़ी वाजे थी कि इमरान, कुछ दो ग्रुप्स बने। एक ग्रुप ये कहता था कि जो पार्टी का चेयरमैनशिप का इलेक्शन होगा उसके ऊपर हम इलेक्शंस नहीं करवाएंगे, बाकी हम तमाम इलेक्शंस करवा देते हैं जितने भी ऑफिस बैरियर्स हैं। लेकिन फिर एक चीज इसके ऊपर ये राय सामने आई कि देखिए, अगर आप एक चेयरमैनशिप के लिए इलेक्शन नहीं करवाएंगे चेयरमैनशिप के ओहदे का, तो अगेन एतराज उठेगा कि इन्होंने ये इलेक्शन जो है इसको ये कबूल नहीं है, लिहाजा हम बल्ले का निशान वापस लेते हैं। और अगर आप करवा देते हैं और इमरान खान साहब बिला मुकाबला आ जाते हैं तो कहा जाएगा जी कि नहीं जी, इमरान खान साहब तो डिस्क्वालीफाई है, तो ये कैसे हो गया, लिहाजा उस पूरे इलेक्शन को जो है वो उड़ा देगा इलेक्शन कमीशन। तो आप बड़ी एहतियात के साथ चलना है। ये सारी चीजें, सारे ऑप्शंस इमरान खान साहब के सामने रखे गए। वहां पे तीन चार वकला थे, उन तमाम लोगों ने इमरान खान साहब को इसके ऊपर ब्रीफिंग दी। अच्छा, ये बात एक दफा नहीं हुई, ये बात एक से जायद बार हुई। और उसके बाद इमरान खान साहब ने क्या कहा वो मैं आपको बताता हूं, लेकिन उससे पहले शेर अफजल मरवत साहब ने आकर ये ऐलान कर दिया कि इमरान खान साहब ने यह फैसला किया कि वो दस्तबरदार हो रहे हैं और पार्टी जो है वो एक अपने आइन के तहत इलेक्शंस के अंदर जाए। उसके बाद थोड़ी देर बाद एक तरदीद आ गई। तरदीद आई पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की तरफ से। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के इंट्रा पार्टी इंतखाबात के इनेकाद और चेयरमैन इमरान खान की नई मुद्दत के लिए इंतखाबात में हिस्सा लेने का मामला। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की इंट्रा पार्टी इंतखाबात के हवाले से मीडिया में की जाने वाली कियास रायों की सख्ती से तरदीद। चेयरमैन इमरान खान के इलेक्शन कमीशन के हुक्म पर करवाए जाने वाले इंट्रा पार्टी इंतखाबात में बतौर चेयरमैन हिस्सा न लेने के हवाले से सीनियर रहनुमा का जो दावा है उसको उन्होंने गलत करार दे दिया। यानी कि जो शेर अफजल मरवत बात कर रहे हैं वो ठीक बात नहीं कर रहे। उन्होंने कहा इंट्रा पार्टी इलेक्शन के इनेकाद के हवाले से तमाम अमूर का जायजा इस वक्त लिया जा रहा है। चेयरमैन इमरान खान की इंतखाबात से दस्तबरदारी या किसी और रहनुमा की नामजदगी का हरगिज कोई फैसला नहीं किया गया। इंट्रा पार्टी इंतखाबात के इनेकाद और तारीख, तरीक़ाकार, उम्मीदवारान के तयन समेत तमाम अहम मामला जो ही क़यादत किसी नतीजे पर पहुंचेगी इसे बाज़ाब्ता तौर पर जारी किया जाएगा। ये जो तहरीक इंसाफ का जब बयान आया तो उसके बाद शेर अफजल मरवत साहब की जो खबर थी या उसके ऊपर एक बोंचाल आ गया कि ये शेर अफजल मरवत साहब जो है वो कहा गया कि वो पार्टी को टेक ओवर कर रहे हैं और उनको ऐसा बयान नहीं देना चाहिए था। और कुछ लोगों ने शेर अफजल मरवत साहब की तरफ जो है वो अपनी बंदूकें तान ली। उसके बाद क्या हुआ, जो
گوہر علی خان تھے، میں نے ان کو کال کی. گوہر علی خان صاحب نے کیا کہا جی کہ پی ٹی آئی چیئرمین شپ کا کوئی فیصلہ ابھی تک نہیں ہوا اور جمعے کے روز انٹرا پارٹی انتخابات میں جو ہے وہ فیصلہ ہوگا. انہوں نے بڑا مطلب وہ میڈیا کے اوپر جو انہوں نے بیان جاری کیا بڑا محتاط انداز میں کیا. لیکن اس کے بعد اچانک سے جو شیر افضل مروت صاحب تھے انہوں نے دوبارہ ٹویٹ کیا. انہوں نے کہا میں پی ٹی آئی آفیشیل کی جاری کردہ تضاد کا جائزہ لے لیا. میں نے انٹرا پارٹی الیکشن کے بارے میں اپنی میڈیا ٹاک میں جو کچھ بھی کہا ہے وہ درست بیان ہے. فیصلے چیئرمین پی ٹی آئی نے سینیٹر علی ظفر، بیرسٹر گوہر، عمیر نیازی اور میری موجودگی میں کیے. میں یہ سمجھنے میں ناکام ہوں کہ تضاد کے پیچھے کون ہے اور گمراہ کن بیان کیوں جاری کیا گیا. میڈیا کو مشورہ دیا جاتا ہے کہ اگر آپ برا نہ مانیں تو مذکورہ بالا افراد سے میرے بیان کی تصدیق کر سکتے ہیں. یعنی کہ شیر افضل مروت یہ کہتے ہیں کہ آپ گوہر نیازی سے کر سکتے ہیں، آپ بیرسٹر گوہر سے، عمیر نیازی سے اور علی ظفر سے یہ تصدیق کر سکتے ہیں. اور علی ظفر صاحب نے اس بات کی تصدیق کر دی ہے کہ عمران خان صاحب سے انٹرا پارٹی الیکشن کے اوپر ہماری اہم مشاورت ہوئی ہے. خان صاحب نے انٹرا پارٹی الیکشن کروانے کی اجازت دے دی ہے اور آج رات اہم امور کے اوپر ہم بات چیت کریں گے. اچھا، یہ جو ورین تھا یہ تحریک انصاف کی جو دو اب ایک چھوٹا سا تضاد سامنے آیا اس کا تو میں نے آپ کے سامنے رکھا. لیکن بات یہاں پہ ختم نہیں ہو رہی، بات اس سے بڑی گہری ہے. بات یہ ہے بھائی کہ اچانک سے آپ نے دیکھا ہوگا کہ علیمہ خان صاحبہ کے پمفلٹ آ جاتے ہیں کہ علیمہ خان نامنظور، اور علیمہ کو بھی حلیمہ لکھا ہوا ہے اور وہ سارے ایک بندے نے لکھ کے دیے ہیں. اور جو لوگ وہاں پہ ان کے اندر کوئی جان نہیں ہے، they don't mean it کہ وہ جو انہوں نے اٹھایا ہوا ہے کہ علیمہ خان نامنظور اور ہمارا چیئرمین کیسا ہو، بشرا بی بی جیسا اور بشرا زندہ باد. تو یہ ایک عجیب و غریب صورتحال ہے. کوئی تحریک انصاف والا ان 6 7 8 لوگوں کو جو ہے وہ آن کرنے کے لیے تیار نہیں ہے. اب یہ کیا کہانی ہے؟ اگین کہانی یہی ہے کہ جو پارٹی چیئرمین شپ ہے اس کو ٹیک اوور کیا جائے. تو خان جو بھائی وہاں پہ بیٹھا ہوا ہے وہ ویسے نہیں بیٹھا ہوا. 2 ناموں کے اوپر اس وقت بھی غور و خوض جاری ہے کہ جو 2 نام ہیں دونوں ہی وکلائیں کہ جو اس وقت اس پارٹی کو جو ہے وہ تھوڑا سا ٹیک آف کر سکتے ہیں. جیسے شیر افضل مروت صاحب کو سینئر نائب صدر کا عہدہ دے دیا، ایسے چیئرمین شپ کے لیے بھی جو 2 نام ہیں ان کا اس وقت جو ہے وہ ان کو کنسیڈر کیا جا رہا ہے بہت غور سے. حامد خان کو بھی اور بیرسٹر گوہر خان، یہ دونوں نام ہیں بھائی. یہ عمران خان صاحب سے ملاقات بھی کرتے ہیں اور عمران خان صاحب سے ان کی جو لیگل ٹیم کے اندر شامل ہیں ان کو اسٹریٹجیز کا بھی بتاتے ہیں. اور اب یہ ایک چیز جو ہے وہ ہمارے ذرائع اب اس بات کی کنفرمیشن دے رہے ہیں کہ جو شیر افضل مروت صاحب نے کہا ہے یہ بات قانونی طور پہ بھی ٹھیک ہے اور یہ بات ہوئی ہے کہ خان صاحب نے یہ کہا ہے کہ اب ٹھیک ہے پارٹی کو جو ہے وہ الیکشن تک پہنچانا ہے، اس کے لیے پورے تمام قانونی تقاضوں کو پورا کرنا ہے. ان کو کم از کم کوئی موقع نہیں دینا کہ یہ تحریک انصاف کے اوپر چڑھ دوڑیں. تو لہٰذا اب حکمت عملی یہی مرتب کی جائے گی کہ عمران خان صاحب کے بغیر پارٹی کی جو ہے وہ چیئرمین ان کے علاوہ الیکشن ہوگا، تمام انٹرا پارٹی الیکشن ہوگا اور اس کے جو ریزلٹس ہوں گے وہ الیکشن کمیشن کے سامنے رکھے جائیں گے. لیکن اب جو عمران خان اگر بیرسٹر گوہر کو یا جو دوسرے حامد خان صاحب ہیں ان کو آپ یہ نامزد کرتے ہیں، اور یہ تو انہوں نے واضح کر دیا کہ ان کی فیملی کا کوئی بندہ نہیں ہوگا. کچھ لوگوں نے یہ تجویز بھی دی کہ بشرا بی بی ٹیک اوور کر سکتی ہے. خان صاحب نے اس کی بڑی سختی سے اس کے اوپر جو ہے وہ اس کی تردید کی، اس کو انکار کیا. اس کے بعد کچھ لوگوں کا یہ خیال تھا کہ چونکہ عمران خان صاحب کی جو بہنیں ہیں وہ بہت ایکٹیو ہو گئی ہوئی ہیں، علیمہ خان صاحب ایکٹیو ہو گئی ہوئی ہیں، ہر پیشی کے اوپر جاتی ہیں، تو شاید ان کا کوئی ایسا ذہن بنا ہوا. تو جتنے منہ اتنی باتیں، بھائی وہ ان کا بھائی ہے اور وہ ان کا حق ہے، وہ نہیں جائیں گی تو کون جائے گا. تو لوگوں نے یہ اس کو اس طرح سے پورٹرے کرنا شروع کر دیا کہ جیسے کوئی پارٹی ٹیک اوور ہو رہا ہے. تو خان صاحب نے کہا جی کہ یہ میری جو سیاسی جماعت ہے یہ کسی صورت بھی اس چیز کو افورڈ نہیں کر سکتی، یہاں پہ موروثیت نہیں ہوگی، کوئی میری فیملی کا بندہ پارٹی کے عہدے کے اوپر نہیں آئے گا. اور اس وقت جو پارٹی کو ضرورت ہے وہ کسی تگڑے وکیل کی ضرورت ہے، جو پارٹی جس طرح شیر افضل مروت نے جو کام کیا ہے. اور اب اگلے کچھ لمحوں میں ممکن ہے جب اجلاس ہو جائے گا اور یہ وکلا آپس میں بیٹھیں گے تو شاید جو پہلے کا تحریک انصاف کا بیانی ہے وہ واپس بھی لے لیا جائے. چونکہ یہ دیکھیں اس وقت تضاد تو پایا جاتا ہے، بے شمار جگہوں کے اوپر جو ہے وہ کشمکش ہے، اور سارے لوگ آپ کو پتہ ہے کہ ایک گروپ کے اندر ہوتے ہیں تو وہ ایک طرح کی تھنکنگ ان کی نہیں ہوتی اور ہر بندے کے اپنی اپروچ ہوتی ہے. تو اس وقت جو سینسیبل لوگ ہیں ان کی یہی کوشش ہے کہ بڑی خوش اسلوبی سے یہ الیکشنز ہو جائیں، اس کے اوپر کوئی انگلیاں نہ اٹھیں. لیکن ایک خدشہ بھی یہ ظاہر کیا جا رہا ہے کہ اس الیکشن کے دوران کوئی ایک بڑا اپسیٹ بھی ہو سکتا ہے، اور
اس کا بھی میں آپ کو صرف اتنا ہینڈ دے دیتا ہوں کہ ممکن ہے کچھ مفاد پرست لوگ بھی سامنے آئیں اور وہ لیٹس سی اس کے اوپر کیا ہوتا ہے. اجازت دیجیے، اپنا خیال رکھیے گا. خدا حافظ.